19 रमज़ान मुबारक की रात थी। नमाज फज्र का वक्त था। अमीरुल मुमिनीन ज़ौजाए बतूल दामाद रसूल सैयदना इमाम अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप नमाज फज्र के लिए कूफा की जामा मस्जिद में पहुंचे। आप जैसे ही जामा मस्जिद में पहुंचे तो आपने देखा कि चंद लोग मस्जिद के अंदर सो रहे थे, तो आपने सबको जगाया। उन लोगों में आपका कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम भी मौजूद था। सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उसको भी जगाया। मेरे दोस्तों, उन सबको जगाने के बाद आपने फजर की अजान दी। फजर की अजान के फौरन बाद आप नमाज के लिए खड़े हुए। आपने क़याम किया, रुकू किया, और जैसे ही आप सजदे में पहुंचे तो सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम पर आपका दुश्मन यानी इस्लाम का दुश्मन, जो सैयदना इमाम अली का दुश्मन है वो इस्लाम का दुश्मन है, तो सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम का दुश्मन इब्न मुलजिम अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम ने आप पर एक तलवार अपने साथ बुलाया था। तो उसने आप पर अपनी तलवार, जिसमें जहर भी लगा हुआ था, तो आपके सरे अनवर पर उसने तलवार का वार किया और आप बहुत जख्मी हो गए। फिर उसके बाद आपने सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा कि ए हसन अलैहिस्सलाम, फजर की नमाज मुकम्मल करो। तो फजर की नमाज मुकम्मल हुई। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फजर की नमाज को जो इमाम अली ने इब्तिदा कराई थी उसको मुकम्मल फरमाया। फिर सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे पर इतना जहर का असर हो गया था कि आपका चेहरा सर्द हो गया था पूरी तरह। कुछ ही लम्हों में वो जहर अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। तो मेरे अजीज दोस्तों, आप पर जहर का असर, बहुत खतरनाक जहर का असर हुआ। आपके सरे अनवर से खून की लहरें निकलने लगी। आपकी दाढ़ी मुबारक आपके खून मुबारक से पूरी ही की पूरी तर हो गई। मेरे दोस्तों, इमाम पाक पर बहुत ही खतरनाक वार किया गया था। इब्ने मुलजिम को जब इमाम अली अलैहिस्सलाम के चाहने वालों ने पकड़कर आपके दरबार में पेश किया तो सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने ये जुमला कहा कि ए इब्ने मुलजिम, अपने जो साथी थे उन लोगों से सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम सब लोग इब्ने मुलजिम पर कुछ तशद्दुद न करना। आपके लिए शहद लाया गया था, आपको तकलीफ हो रही थी, आपको तकलीफ कम होने के लिए शहद का शरबत लाया गया था, तो आपने वो शहद का शरबत भी उसको पिला दिया अपने कातिल को। ये इमाम पाक की सखावत अपने कातिल के लिए भी, ये अहले बैत घराने की शान और अजमत है। खानवादे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान और अजमत है। रहम दिली खानवादे मुस्तफ़ा में बस बसी हुई है। मेरे दोस्तों, शहद का शरबत भी इब्ने मुलजिम को दे दिया। फिर उसके बाद सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने जो आपके साथ आपके मोतक़दीन मुरीदीन थे उन लोगों से कहा कि अगर मैं शहीद हो गया तो इस पर भी एक वार करना, जैसे इसने उस पर एक वार किया वैसे ही इस पर एक वार करना। अगर वो एक वार में शहीद हो गया तो ठीक है, वरना इसको ऐसे ही छोड़ देना। अगर वो शहीद, ये इमाम पाक अपने कातिल के लिए फरमा रहे हैं कि अगर वो एक वार में शहीद हो गया तो ठीक है, अगर नहीं शहीद हुआ तो उस पर कुछ जुल्म ज्यादती ना करना, उसको अपनी जिंदगी जीने देना, और अगर शहीद भी हो गया तो उसे कफन का इंतजाम करना, उसका अच्छे से अच्छा ख्याल रखना और उसकी लाश के साथ बेहुरमती ना करना। इमाम पाक ये जुमले अपने कातिल के लिए कह रहे हैं। तो सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आपके शहजादों ने मिलकर आपके घर तक आपके घर में पहुंचा दिया गया।
تو سیدنا زینب اور سیدنا ام کلثوم سلام اللہ تعالی علیہا، آپ دونوں شہزادی جیسے ہی اپنے والد محترم کو دیکھا تو آپ لوگوں تک خبر پہنچ گئی تھی، تو آپ نے جیسے ہی اپنے شہزادوں کی طرف دیکھا اور شہزادیوں نے جیسے ہی اپنے والد محترم کو دیکھا تو لوگ رونے لگے، اتنا رونے لگے، باپ ہی تو ہوتا ہے، اور بہت تکلیف میں امام پاک تھے، امام پاک بہت تکلیف میں تھے، آپ کو زہر آلود تلوار سے آپ کا وار کیا گیا تھا، پھر اس کے بعد طبیب کو بلایا گیا، طبیب نے آپ کو دیکھا اور کہا کہ امام پاک علیہ السلام کے پورے جسم میں زہر پھیل گیا ہے۔ اللہ اکبر! مشرکین اسلام کے دشمن اتنے خطرناک تھے، بالخصوص مولائے کائنات کے دشمن اتنے خطرناک تھے۔ یہ دور ایسا دور پانچوں خلفاء میں سے کوئی نہیں دیکھا ہوگا جتنا سیدنا امام علی علیہ السلام نے دیکھا۔ امام علی علیہ السلام کے دور حکومت میں غدار ابھر کر باہر نکل رہے تھے، لوگوں کو حکومت کی لالچ بہت ہو گئی تھی، لوگ بھی خلافت رسول کے حامی ہونا چاہتے تھے۔ میں ایک بات یہاں پر رک کر کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو سازش تھی یہاں سے ہی کربلا شروع ہو گیا تھا، خانوادہ رسول کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن اللہ بہت بڑا ہے۔ تو پھر اس کے بعد طبیب نے کہا کہ دودھ کی سخت ضرورت ہے، تو کوفہ کے سارے بچے سب لوگ امام پاک کے لیے دودھ لے کر پہنچ گئے کہ امام علی علیہ السلام کو ہمارے حصے کا دودھ دو، ہمارے حصے کا دودھ دو۔ تو میرے دوستوں، جیسے ہی 19 کا دن گزرا اور 20 کی شب چالو ہوئی تو امام حسن اور امام حسین اور سیدنا عباس علم بردار سے مولا کائنات نے کہا کہ اب حجرے میں کوئی نہیں آئے گا۔ اللہ اکبر! اپنے شہزادوں کو کہہ رہے ہیں کہ اب حجرے میں کوئی نہیں آئے گا کیونکہ اب جنات میری زیارت کے لیے آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر! جنات مولا کائنات کی زیارت کے لیے آ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد 21 رمضان المبارک کو آپ کی وفات ہوئی، اور یہ بات سب نے نوٹس کی، غور کی کہ آپ بہت علیل ہو گئے تھے، آپ کے جسم میں زہر پورا پھیل گیا تھا، آپ کا جسم زہر آلود ہو گیا تھا، لیکن آپ کے زبان اقدس پر ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر تھا۔ میرے دوستوں، امام علی علیہ السلام کی شہادت ہو گئی۔ اللہ اکبر! اللہ اکبر! امام علی علیہ السلام کو مشرکین نے بڑی سازش کے تحت، منافقین بھی تھے، بڑی سازش کے تحت آپ کا قتل کیا گیا، آپ کو شہید کیا گیا۔ تو میرے دوستوں، 21 رمضان المبارک کو مولا کائنات شہید ہو گئے۔ اللہ اکبر! یہ بڑی سازش تھی مولا کائنات کو شہید کرنے کی۔ جیسے ہی مولا کائنات پر حملہ ہوا تو اسلام پر حملہ ہوا۔ میرے دوستوں، بہت خطرناک منظر ہوگا۔ اللہ اکبر! بڑی سازش کے تحت امام علی علیہ السلام کا قتل کیا۔